बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं लम्हा न्यूज़। नाज़रीन, आज मेरी हंसी नहीं थम रही। आपको दो अहम तरीन और बड़ी खबरें देनी है, और ये भी खबर देनी है कि इमरान खान को चौधरी परवेज़ इलाही ने बेबस कर दिया है और इमरान खान ने मजबूरन ज़बानबंदी कर दी है। ये ज़बानबंदी किसकी की है और क्यों की है, इस हवाले से हम आपको अपने प्रोग्राम के आखिर में आपको बताऊंगा कि इमरान खान ने किस तरह से और किसकी ज़बानबंदी की है। और आज के प्रोग्राम में हम आपको ये भी बताएंगे कि इमरान खान गलती पे गलती तस्लीम करते जा रहे हैं और उन्होंने क्या कुछ किया, गलतियों के अलावा भी कुछ किया है कि नहीं किया। और आखिर में हमको ये भी बताएंगे, आपको ये भी बताएंगे कि हुकूमत अब इमरान खान के काबू आने वाली नहीं है और इमरान खान जो है वो चारों छाने चित हो गए हैं और ऐसे लगता है जैसे उन्होंने हार मान ली है। ये किस तरह से हुआ और कैसे हुआ और हुकूमत जो है वो क्या करने जा रही है उनके साथ मज़ीद, इस पर भी बात होगी। नाज़रीन, पहले तो आज दिन भर ज़मान पार्क जो है वो मुतहरक रहा। वहाँ पे मुलाकातें इमरान खान से होती रहीं। तब्दीली खान जो हैं वो अब नाकामी खान में बदलते जा रहे हैं। वहाँ पे उन्होंने यूट्यूबर से भी अपने पसंदीदा जो हैं उनसे गुफ्तगू की और बढ़ा चढ़ा के ख़ुद को पेश किया। लेकिन इमरान खान साहब, आप हार चुके हैं और आपकी जो गुफ्तगू है रोज़ बरोज़, ये एक हारे हुए शख्स की और हारे हुए सियासतदान की है और आप जो हैं ठुस हो गए हैं। वो किस तरह से कि कल मैंने आपको ख़बर दी थी कि परवेज़ इलाही ने PTI पे और इमरान खान पे कब्ज़ा कर लिया है और सदारत मांगने वाले हैं। आज मैं आपको बता रहा हूँ कि परवेज़ इलाही जो है ये इतने हैवी हो गए हैं और इस तरह से वो इमरान खान को घेर रहे हैं कि जो कुछ इमरान खान को वो कहते जा रहे हैं वो कबूल करते जा रहे हैं। परवेज़ इलाही ने उनसे शिकायत की थी कि जनाब वाला, आपके PTI के जो बेमहार शुतर मुर्ग हैं वो उन पे हमले कर रहे हैं। उनकी सियासी जो है वो उनके सियासी तौर पर उन्हें डैमेज कर रहे हैं और उनके ख़िलाफ़ जो है वो बयानबाजी कर रहे हैं। तो इसको रोकें या फिर मैं रोकूंगा। तो ये तस्लीम कर लिया उन्होंने आज। और परवेज़ इलाही के पहले मैं आपको ये बताऊंगा, इससे पहले ये खबर देने से पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि पहले उन्होंने PTI और अपनी ज़बानबंदी की फ़ौज पाकिस्तान के ख़िलाफ़, जो पहले बहुत बढ़ चढ़ कर बोल रहे थे और आए रोज़ बयानियाँ तब्दील करते थे और उन्हें तनकीद का निशाना बनाते थे। तो जब से नए आर्मी चीफ़ आए हैं उससे अगले ही दिन इमरान खान जो है उन्होंने अपनी पॉलिसी भी तब्दील की और ज़बानबंदी की अपने PTI के लोगों की और अपनी भी, कि कोई बात नहीं कहनी है दारों के ख़िलाफ़। इसका मतलब ये हुआ कि उन्होंने हार तस्लीम कर ली है और वो हार गए हैं। अच्छा, इसके बाद आज उन्होंने फिर एक हदायतनामा जारी किया है PTI के लिए और PTI की अहम क़यादत के लिए कि भाई परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो मुख्तार कुल हैं PTI के और हाजी हैं और उन्हें जो है वो उनकी ज़रूरत है, लिहाजा वो जो है वो अपनी ज़बान बंद कर लें। उन्होंने ज़बानबंदी कर दी है अपनी भी और PTI के लोगों की भी कि वो परवेज़ इलाही के ख़िलाफ़ एक लफ्ज़ नहीं बोलेंगे। यानी कि पहले मैंने आपको ये बताया कि पहले उन्होंने ज़बानबंदी की अफ़वाज पाकिस्तान के हवाले से बात करने से, उनके तनकीद का निशाना बनाने से, और एक हारे हुए शख्स की तरह उन्होंने अपनी हार तस्लीम करते हुए आज हदायतनामा जारी कर दिया है कि परवेज़ इलाही जो है ये जो है ना वो दूध से और शहद से धुले हुए सियासतदान हैं, लिहाजा उनकी शान में गुस्ताखी ना करें और अगर उनकी सियासी तौर पर उन्हें डैमेज करेंगे, उनको तनकीद का निशाना बनाएगी PTI, तो फिर उनके लिए ये हालात ठीक नहीं होंगे और परवेज़ इलाही रूठ सकते हैं जिसका नुकसान उन्हें हो सकता है। तो आज खुलेआम उन्होंने परवेज़ इलाही के ख़िलाफ़ बात करने से तमाम को रोक दिया है और उनकी ज़बानों को ताले लगा दिए हैं। अब ये चूँकि इमरान खान पे तो कोई एतबार नहीं करता, चूँकि वो आए रोज़ बयान बदलते हैं, बयानियाँ भी बदलते हैं और यू टर्न भी लेते हैं। अच्छा, ये बातें तो होती रहेंगी, लेकिन आज के प्रोग्राम का एक हिस्सा और है, बड़ी अहम खबर है कि इमरान खान जो है वो अपनी गलती पे गलती तस्लीम करते जा रहे हैं कि उन्होंने बाजवा को एक्सटेंशन देकर गलती की, उन्होंने जनाब फ़लाँ काम करके जो है ना वो गलती की। यानी कि अपनी गलतियों का जो है वो इतराफ़ करते जा रहे हैं और ये कहते जा रहे हैं कि इमरान खान साहब ये बताएं कौम को कि इन गलतियों से अलावा
ان غلطیوں کے علاوہ بھی آپ نے کچھ کام کیا ہے. 3.5 4 سال جو ہیں وہ آپ قوم کے آپ نے ضائع کیے ہیں. جب آپ اعتراف کرتے جا رہے ہیں کہ آپ کل یہ کہیں گے کہ میں نے اس بات پہ یو ٹرن لیا، اس پہ بھی غلطی کی، یہ بھی میں تسلیم کرتا ہوں، قوم سے معافی بھی مانگیں کہ آپ نے قوم کے جو تھے وہ 4 سال ضائع کر دیے اور ملک کو آپ نے اپنے دور میں کھنڈرات میں تبدیل کر دیا، یہ بھی تسلیم کریں. یہ بھی تسلیم کریں کہ آپ نے جو تھے وہ تمام ادارے تباہ کرنے کی کوشش کی. آج کوئی ادارہ جو ہے وہ آپ پہ اعتبار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. بھئی آپ ہی ایک شریف بندے رہ گئے ہو. فوج سے آپ کی لڑائی ہے، اداروں سے آپ کی لڑائی ہے، جناب والا الیکشن کمیشن جو ہے اس سے آپ کی لڑائی ہے، سیاست دانوں سے آپ کی لڑائی ہے، اسمبلی سے آپ باہر ہو، اس سے آپ کی لڑائی ہے. بھئی آپ ہی ایک حاجی رہ گئے ہو کہ آپ کی تمام لوگ برے ہیں اور آپ ہی صحیح ہیں. شکر ہے اللہ کا کہ آپ تسلیم کرتے جا رہے ہو کہ آپ نے غلطی کی. اور میرے خیال میں میرا تجزیہ یہ ہے کہ عمران خان نے اپنے 4 سالہ دور میں صرف غلطیوں پہ غلطیاں کی ہیں جو وہ تسلیم کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ انہوں نے قوم کی کوئی خدمت نہیں کی، ایک رتی برابر کام نہیں کیا. آج ملک کے جس کونے میں بھی چلے جائیں آپ کو سڑکیں کھنڈرات ملیں گی، آپ کو ہسپتالوں میں مریض تڑپتے ملیں گے، آپ کو زراعت کا کھانا خراب ملے گا، آپ کو مہنگائی کا طوفان ملے گا. تو یہ 3 سالوں میں 3 مہینوں میں 4 مہینوں میں جو گورنمنٹ آئی اور اس نے ابھی کام بھی شروع نہیں کیا اسی طریقے سے، تو آپ نے تمام طرح کا گند جو ہے ان کے چہرے پہ ملنے کی کوشش کر رہے ہو. تو عمران خان صاحب، عوام جو ہے وہ پھدو نہیں ہے، وہ سب سمجھتے ہیں، آپ کی چالیں سب سمجھتے ہیں. آپ تسلیم کر لو کہ آپ ہار چکے ہو. اچھا، یہ باتیں چلتی رہیں گی، لیکن آخر میں آپ کو جو خبر دینا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اب جو ہے نا حکومت نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ عمران خان کی بلیک میلنگ میں نہیں آئے گی، اور الیکشن جو ہیں وہ نہ اکتوبر میں ہوں گے نہ دسمبر میں ہوں گے. اور حکومت نے حکمت عملی طے کر لیا ہے کہ حکومت جو ہے وہ اپنے اس دور کو 1 سال کی ایکسٹینشن دیں گے، اور آئین و قانون میں ان کو اجازت دیتا ہے. اس پر ماہرین نے جو ہے وہ رائے ایک دوسرے سے مشورے شروع کر دیے ہیں. اچھا، یہ مشورے جو ہے اس پہ 200 آئین کا جو 245 آئین کی جو آرٹیکل 245 ہے، اس کی شق نمبر 5 جو ہے وہ حکومت کو اجازت دیتی ہے کہ اگر وہ ایمرجنسی نافذ کر لیں، اگر ملک کے حالات اس قابل نہ ہوں کہ الیکشن کروائے جائیں، تو وہ 1 سال کے لیے ایکسٹینڈ کر سکتی ہے اپنی مدت ملازمت. تو لہٰذا حکومت نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ عمران خان کے اب کسی دباؤ میں نہیں آئیں گے. عمران خان اسمبلیاں توڑنا چاہتے ہیں تو توڑ دیں، مورچے اپنے جو پنجاب ہے اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو کر دیں، KPK ختم کرنا چاہتے ہیں تو کر دیں، لیکن حکومت جو ہے وہ کسی صورت، یہ فیصلہ ہو گیا ہے آج. ناظرین، میں آپ کو بہت بڑی خبر دے رہا ہوں. یہ PDM کی جو حکومت کی جو تمام الائز ہیں، جو سیاسی جماعتیں ہیں، اس میں شامل ہیں. اور بعض لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ بعض اداروں کی بھی اس مشورے میں حمایت انہیں حاصل ہو گئی ہے اور وہ اب الیکشن نہیں کروانے والے. وقت پر عمران خان صاحب تو کہہ رہے تھے، پہلے یہ کہہ رہے تھے کہ چلو مارچ میں کروا دیں، پھر ترلا مارا انہوں نے کہ اپریل میں کروا لیں، پھر ترلے کے بعد یہ آگے کہ چلو اکتوبر تک کروا لیں. کوئی بات ان کی جو ہے، اس پہ کوئی بات جو ہے وہ کان دھرنے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ یہ ہر بندے کو اپنا دشمن سمجھتے ہیں اور تنہا اس وقت رہ گئے ہیں وہ. ان کے اور تمام جو ادارے ہیں، جو حکومت ہے، جو سیاسی جماعتیں کس سے نہیں بنتی. تو ہم نے آپ کو خبر دی ہے، آج 2 خبریں دی ہیں. ایک خبر تو یہ دی ہے کہ پرویز لائی جو ہے ان کی وجہ سے جناب والا انہوں نے تمام PTI کے کارکنوں، رہنماؤں اور اپنی زبان بندی کر لیا کہ ایک لفظ پرویز لائی اور ان کی حکومت کے بارے میں کوئی نہیں کہے گا. اور دوسری خبر ہم نے یہ کہی ہے کہ عمران خان جو ہے وہ ہار چکے ہیں، انہوں نے ہار تسلیم کر لیا، اکیلے رہ گئے ہیں، اور جس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے حکومت نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ عمران خان کی کسی بات پہ کوئی توجہ نہیں دیں گے اور نہ ہی ان کے دباؤ میں آئیں گے. لہٰذا وہ 1 سال مزید اپنے مدت اقتدار کو بڑھائیں گے، اور الیکشن جو ہیں وہ 2024 کے آخر میں بھی ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، کیونکہ 1 سال حکومت اپنا اقتدار جو ہے اس کو ایکسٹینڈ کرنے جا رہی ہے، جس کے لیے جو ہے پیپر ورک مکمل کیا جا رہا ہے اور آئینی ماہرین سے مشورے کیے جا رہے ہیں. اور عمران خان کو کے حصے میں آئی صرف اور صرف بدنامی، ناکامی اور ٹھینگا مل گیا نہیں. اس کے ساتھ ہی جاوید اقبال کو دیں اجازت. اللہ نگہبان، اپنا خیال رکھیے گا.